कि जो कल का जो एक एपिसोड था उसका रीकैप आप हमें दें। नेशन रियली वांट्स टू नो कि कौन कौन से जहाज पाक फ़ज़ाइया ने कौन कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ की और क्या क्या तबाही उधर मचाई गई। हम चाहेंगे कि आप उसका एक रीकैप हमें दें। बहुत शुक्रिया है ना आपका, अली का, आपके चैनल का मुझे इनवाइट करने का, और आपके नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत मुबारक हो कौम को इस शानदार फतह पर, जो शायद शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम है और शॉर्टेस्ट पॉसिबल जो इंटेंसिटी थी ब्लो की या हमारे पंच की, उसके अंदर ये हासिल की गई है। जैसे मैं इसको अंडरस्टैंड कर पा रहा हूँ, देखिए मैं थोड़ा सा रिकैप आपके नाज़रीन के लिए करूंगा तो मैं शायद बेहतर कनेक्ट कर पाऊंगा कल वाले एपिसोड को। पहला एपिसोड तब हुआ जिन्होंने राफेल 4 वाले जो अटेम्प्ट किया, आपके मीडिया ने रिपोर्ट किया, पाकिस्तान को जैम कर दिया। जैम तो नहीं, साइबर वॉरफेयर और एरोस्पेस सामने उन पर सारे लगाए थे फॉर्मूले, और फिर उसको उनको फोर्स लैंड भी नहीं बल्कि पैनिक लैंड करना पड़ा श्रीनगर पर। ये पहला उनका एपिसोड था। कौम का प्रेशर बिल्ड हुआ तो फिर उन्होंने कहा कि हम 72 जहाज एयरबोर्न कराएंगे। 72 में से सिर्फ 33-34 के करीब राफेल थे। पूरा फ्लीट उनका हवा में था उस रात को, जो 2-3 रात पहले हुआ, और 35 के करीब और जहाज इकट्ठे किए। 72 जहाजों का मतलब ये होता है, मैं आप नाज़रीन को सिंपल करके कोशिश करता हूँ पेश करने की। 72 जहाजों ने पाकिस्तान पर हमला नहीं करना था। चंद जहाज जो थे वो स्टैंड ऑफ वेपन्स कैरी कर रहे थे, जो उन्होंने हमारे अंदर फायर किए, लेकिन बाकी जहाजों ने टारगेट ऑफ अपॉर्चुनिटी पे पाकिस्तान के जहाजों को शूट करना था, जिसका मतलब ये था कि वो हंट करेंगे। मैं एक और यहाँ पे गुजारिश करता चलूं कि हर एवरेज 4 से 6 मिसाइल राफेल कैरी करता है, तो अगर 4 भी लगा ले तो उन जहाजों पर तकरीबन 350 मिसाइल लगे हुए थे, सिर्फ बियॉन्ड विजन यानी एयर टू एयर मारने के लिए पाकिस्तान के जहाजों को, चंद जहाजों को। तो आप रेशो निकाल लें। तो मैं सल्यूट करता हूं उन फाइटर पायलट्स को, उनकी लीडरशिप को, एयरमैन तक जो टेक्नीशियंस इस मिशन में पाक फ़िज़ाई के शामिल थे उनको भी, क्योंकि ये आप नोट करें कि ना सिर्फ इन्होंने 5 जहाज मारे, बल्कि मैं उतना ही क्रेडिट इन फ़िज़ाइया के फाइटर पायलट्स को देता हूं जिन्होंने अपना तमाम के तमाम फाइटर जहाज सेफली अपने बेसिस पर खैरियत से लैंड करने में कामयाब हो गए। तो यहाँ से सिलसिला शुरू होता है। इंडिया को रियलाइज कर लेना चाहिए था कि ये मुकाबले की बात नहीं है। एयरफोर्स ने बहुत इफेक्ट क्रिएट कर दिया, बहुत जल्दी क्रिएट कर दिया, एक बहुत इंटरनेशनल ह्यूमिडिटी उनके लिए है, उनके लिए नहीं, उनकी कंपनी के लिए, जिस कंपनी के जहाज चल रहे थे उनकी भी बैड पब्लिसिटी उन्होंने की। एनीवे, फास्ट फॉरवर्ड आते हैं 2 दिनों पे जो ड्रोन्स हमले हुए हमारे ऊपर। उन 2 दिन जो ड्रोन्स हमले हुए, एक और मिसकैलकुलेशन की हिंदुस्तान की लीडरशिप ने, और खासतौर पर मिलिट्री लीडरशिप पे। उन्होंने ये समझा कि जो हमने और ड्रोन क्यों चलाए थे वो बुनियादी तौर पर यही थे कि इसका रैकेट जो होता है, मलबा, वो नजर नहीं आता है, फिर राफेल कंपनी भी नाराज नहीं होती है, लोगों का प्रेशर भी बिल्ड नहीं होता है, पैसे भी थोड़े लगते हैं क्योंकि ड्रोन सस्ता होता है। उन्होंने समझा हम ड्रोन मारेंगे। हमने 71 उसमें से ना सिर्फ शूट डाउन कर लिए। अब देखिए किस किस कंपनी को उन्होंने लेट डाउन किया, वो मैं बाद में आता हूँ। अब जब 2 दिन गुजर गए तो मिसकैलकुलेशन की शायद उन्हें ज्यादा अना या जोम हो गया कि हमें कोई टच नहीं कर सकता। तो दिस इज द टाइम, द डिसाइसिव ब्लो जिसको कहते हैं। लैंड फोर्सेस ने तो किया ही है, मैं उनका क्रेडिट नहीं ले रहा, लेकिन पाक फ़िज़ाइया ने तो जो पंच किया है, जो कल सुबह फजर से शुरू करके, मैं आपको फैक्ट रिपोर्ट कर रहा हूँ कि पाक फ़िज़ाइया ने सारी रात प्लानिंग की। चीफ ने उनके साथ मिलकर प्लानिंग की, लीड कर रहे थे पूरे मिशन को जमीन पर प्लानिंग के दौरान, और सुबह फजर की नमाज एयर चीफ ने साथ पढ़ी अपने सारे क्रू टीम, और वहां से नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह अकबर का नारा लगाकर उन्होंने रुखसत किया पूरे वो फॉर्मेशन को। और दूसरी बात, जो इंपॉर्टेंट बात ये है, ये देखिए कि अब उन्होंने जो पंच किया है, जो हमने किया है, उसको मैं मैयड नहीं कहता। लोग कह रहे हैं जी बड़ा कैलकुलेटेड। कैलकुलेटेड हमारे एंड जरूर था कि हमने कैलकुलेशन बड़ी अच्छी की थी कि कहाँ मारना है, लेकिन मैयड नहीं था। मैयड से ऊपर की कैटेगरी थी, क्योंकि मैयड तो समझ ही नहीं आ रही थी पहले। इतने दिनों तक उनकी लीडरशिप को समझ ही नहीं आ रही थी कि जब तक मैयड कर रहे थे वो मिसअंडरस्टैंड करते थे हमारे रिजॉल्व को या हमारी कैपेबिलिटी को। तो मैयड से ऊपर का किया। तमाम हवाई अड्डे ऑलमोस्ट जो पाकिस्तान को फेस कर रहे थे उनके वेस्टर्न बॉर्डर पर और हमारे ईस्टर्न बॉर्डर पर जो थे, उन सारों को न्यूट्रलाइज कर दिया। न्यूट्रलाइज का मतलब होता है उनको तबाह कर देना, और ये जंग में आमतौर पर किया जाता है ताकि दुश्मन के जहाज वहां से टेक ऑफ और लैंड ना कर पाए, हमारे खिलाफ रेजिस्टेंस ना करे, हमारे शहरों पर, हवाई अड्डों पर हमला ना कर सके टेक ऑफ करके, हमारी फौज जो बड़ी फौज अगर आगे बढ़ रही हो तो उसको ना रेजिस्टेंस दे। तो ये जंग में किया जाता है, लेकिन पाकिस्तान ने ये रिजॉल्व शो किया था कि ये हमारी कैपेबिलिटी है कि हम एनी गिवन टाइम आपके सारे फ्रंट लाइन जो बेसिस हैं उनको तबाह कर सकते हैं। ये मैसेज दिया, बहुत बड़ा नुकसान था। लेकिन जो फेदर इन द कैप थी, जो बेस्ट शॉट जिसको कहूंगा मैं, वो उन्होंने किया, वो था S-400 मिसाइल का निशाना बनाना। देखिए S-400 मिसाइल रशिया का बना हुआ है, वेल सॉट आफ्टर है, दुनिया इसके पीछे होती है, बड़ा महंगा है, 1.5 बिलियन का ये यूनिट होते हैं। हिंदुस्तान ने
یہ سمجھا تھا کہ ہمارا یہ جو ایئر ڈیفنس کا سسٹم ہے S-400، اور یہ کرتا کیا ہے ڈیفنس کے لیے؟ یہ سرفیس ٹو ایئر میزائل ہے جو کسی بھی فائٹر جہاز کو، کسی ڈرون کو، انمینڈ کو، کسی بھی بیلسٹک میزائل کو، کروز میزائل کو، ایون اسٹیلتھ کوئی میزائل آ رہا ہو تو اس کو بھی نشانہ بنا دیتا ہے۔ پاک فضائیہ نے اس کو نشانہ کیا۔ میں سیلیوٹ یہ پیش کر رہا ہوں ان کو کہ اسی ویپن کا یا ایسٹ کو نشانہ بنایا جس نے ہندوستان کا دفاع کرنا تھا، یعنی یہ آنکھیں تھی اس کی، اور انہی پہ اٹیک کیا۔ جس نے ہمارے جہازوں کو مارنا تھا انہی جہازوں نے جا کے ان کا وہ ایسٹ ہی تباہ کر دیا، جس سے میرا خیال یہ ہے کہ ڈائنامکس چینج ہوئے۔ ہندوستان گھٹنے ٹیکنے پر ویسے مجبور نہیں ہوا۔ جب S-400 اٹیک ہو گیا تو S-400 پر تو ان کا پورا مان تھا کہ پورے ہندوستان پہ کوئی چیز حملہ آور ہو ہی نہیں سکتی، کوئی ویپن آئے گا تو S-400 تباہ کر دے گا اس کو۔ S-400 ٹیسٹ ہوا ہے پوری دنیا میں، یہ پہلی دفعہ ہے کہ کسی فائٹر ایئر کرافٹ نے جا کر S-400 کو اڑا دیا۔ اب کن جہازوں نے اڑایا؟ دیکھیں پاک فضائیہ نا نیٹ ریزلٹ امپیکٹ اورینٹیڈ پلاننگ کرتی ہے۔ ہم اس میں نہیں جاتے کہ کون سا جہاز جائے گا، کتنے بجے جائے گا، کون سے ویپن لے کر جائے گا، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں ریزلٹ کیا کرنا ہے، S-400 نیوٹرلائز کرنا ہے۔ اس S-400 نیوٹرلائز کرنے سے صحیح معنوں میں ان کا کانفیڈنس شیٹر ہوا، جس کا مطلب ہے ان کو اعتماد ہی ختم ہو گیا اپنی فضاؤں کی سے حفاظت پر، کہ اگر پہلے دن جنگ شروع ہونے سے پہلے انہوں نے ایک S-400 کی بیٹری اڑا دی ہے تو پھر پوری جنگ کے اندر کیا کرے گا پاک فضائیہ کا جو پائلٹ آئے گا جب تو الحمدللہ اس کا فائدہ یہ ہوا ہے، جو اب میں اس کو کنکلوڈ کرتے ہوئے عرض کرتا ہوں کہ اس کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ جب آپ نے اتنی میسو ڈسٹرکشن کی along the border all the way سمندر تک جتنے بیسز تھے ان کو نیوٹرلائز کیا اور پھر S-400 اڑا دیا، دین ان کو یہ ریلائز ہوا کہ اگر وار ایسکیلیٹ ہوئی تو اس کی بہت بڑی پرائس ان کو دینی پڑے گی۔ ہم ان سے پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ ہم لڑنے سے نہیں ڈرتے، ہم لڑنا چاہتے نہیں، لیکن یہ نہیں ہے کہ لڑ نہیں سکتے، اور اگر لڑائی ہوئی تو ہم پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ آواز پوری دنیا سنے گی، تو آواز تو وائٹ ہاؤس تک گئی۔ پھر اب آپ دیکھیے کہ ہمارے لیے پاک فضائیہ کا جو آخری پنچ تھا، یہ فتح میں بہت بڑی کنٹریبیوشن اس طرح تھی کہ ہندوستان کو ریلائز ہو گیا۔ اب جب ہمارے مذاکرات، میں شکر کرتا ہوں کہ پرسوں شام کو ہمارے مذاکرات شروع نہیں ہوئے اور سیز فائر نہیں ہوا، کیونکہ ہم ڈیفینسو موڈ میں تھے، ہم ان کے ڈرونز کو ریسیو کر رہے تھے، مار رہے تھے، ہمارے شہروں پر حملے ہو رہے تھے، ہمارے شہری کنسرن تھے۔ اس دن اگر ہوتی تو ہم ڈیفینسو پوسٹرنگ میں نیگوشیشن پر جاتے، ہندوستان نے کہنا تھا دیکھا اب سبق سکھایا تمہیں تو اب مذاکرات کر رہے ہو۔ کل ہندوستان نے جو رپورٹڈلی ہے، میرے پاس ثبوت نہیں ہے، رپورٹڈلی امریکہ سے اپروچ کیا اور کہا کہ جان چھڑائیں اس سے ہماری پاکستان سے۔ تو جب اب ٹیبل پر بیٹھیں گے تو ہندوستان تو وہ ملک ہے جو کہتا تھا پاکستان ہے کون سا ملک جس سے میں میز پر بیٹھوں، اس سے تو کوئی مذاکرات نہ کریں گے، نہ ہونے دیں گے، نہ کوئی بات مانیں گے، نہ کوئی ڈسپیوٹ ہے، اگر کوئی ڈسپیوٹ ہے تو ہم آپس میں حل کریں گے، کوئی اور ملک نہیں بیٹھے گا۔ اب نہ صرف دوسرے ملک کی ماننی پڑ گئی، ان کے میز پر بھی انشاءاللہ بیٹھیں گے، اور جب ہم بیٹھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ تو ہمیں یہ ڈیمانڈ کرنی چاہیے، میری سجیشن ہے ٹو ہیڈ کوارٹرز اور پالیسی میکرز کو، کہ اب ان سے جو بیٹھنے آپ کے نیوٹرل لوگ بیٹھے ان سے کہیں کہ آپ ڈسپیوٹ پوچھیں جس سے یہ جنگ شروع ہوتی ہے، وہ ہے کشمیر۔ جب تک آپ کشمیر نہیں کریں گے، سیز فائر جتنی مرضی کرنے، ابھی نہیں تو 2 سال بعد ایک اور فالس فلیگ آپریشن ہو جائے گا۔ تو ہم نے لانگ ٹرم اگر اپنے بچوں کو، مستقبل کو، 2.25 ارب یہاں پہ جو پاپولیشن ہے دونوں طرف، اور ان کے بچوں کا فیوچر سیکیور کرنا ہے، میں پہلے دن سے چینلز پہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے 1.4 بلین ہندوستانی بھی جنگ نہیں چاہتے، اور 25 کروڑ ہم بھی نہیں چاہتے تھے کہ ابھی نندن 2 یا آپریشن سوئفٹ ڈاٹ پلس ہم آپریشن کریں جو ہم نے کیا ہے۔ تو جب ریلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ اب دنیا آگے چلی گئی، دنیا سویلائزڈ ہو گئی۔ سب سے ڈینجرس خطہ دنیا میں اس وقت انڈیا پاکستان ہے، اگر ہم نیوکلیر بھی ہیں، تو یہ بڑے جو پاورز ہیں ان کو بھی ریلائز کرنا چاہیے، اور ہماری لیڈرشپ کی بھی یہ ریلائز کرنا چاہیے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ خالد چشتی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، بہت ڈیٹیلڈ آپ نے ریکیپ دیا ہے، اور جب بھی یہ ریکیپ سنتے ہیں گوز بمپس آتے ہیں ہمیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک ایسی کہانی ہے جو آنے والی نسلوں کو بھی سنانی ہے، اور اس کے لیے جو کچھ ہماری افواج پاکستان نے کیا ہے، جو کچھ ہمارے شاہینوں نے کیا ہے، وہ ٹیکسٹ بک ہے، وہ نہ صرف پاکستان میں بتایا جائے گا بلکہ پوری دنیا میں اس کو سنایا جائے گا، پڑھایا جائے گا، کیونکہ یہ کوئی عام فتح نہیں ہے، یہ ہر محاذ پر فتح ہے جہاں پر وہ ہمیں شکست دینے کی کوشش کر رہا ہے۔ جی ہاں ایگزیکٹلی، اور سکون سے آپ اپنے کام کیجئے اور رات کو سکون کی نیند سوئیے، کیونکہ ہمارا جو دفاع ہے وہ مضبوط ہاتھوں میں۔ اس کے ساتھ ہی کنٹرول روم سے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔